सलीम सवाती साहब, स्पीकर सूबाई असम्बली जनाब नदीम चौधरी साहब, चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा मोहतरम जनरल नूर वली साहब, नहायत काबिल एहतराम रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर्स, इंस्पेक्टर जनरल्स, AVM सजाद नूरी साहब, सूबाई वज़रा, रिटायर्ड हाजिर सर्विस सिविल व मिलिट्री ऑफिसर्स, अरकान पार्लियामेंट, बल्दियाती इदारों के नुमाइंदे, मीडिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की तरफ से आज की इस तकरीब में खुश आमदीद कहता हूँ। हमारी रवायत ये है कि रवायत के मुताबिक हाज़रीन मजलिस से मैं मुल्तमिस हूँ कि अपनी नशिस्तों पर खड़े होकर इन फैमिलीज़ के एहतराम में उनको होमेज जो है वो हम पे करें। सर आप सबका बहुत शुक्रिया सर आप सब लोगों का। हाज़रीन मजलिस, वैसे तो अगस्त का महीना आज़ादी के महीने के तौर पर अहम है, लेकिन गुज़िश्ता चंद बरसों से 4 अगस्त शहदाए पुलिस की कुर्बानियों की याद और एतराफ़ के तजदीद का दिन है। आज का दिन वतन की दिफा के लिए अपनी जानों के नजराना पेश करने वाले पुलिस के बहादुर सपूतों की खिदमात के एतराफ़ के साथ साथ इन बहादुर बेटों के ख़ानदान के अफराद के साथ मिलकर बैठने का एक मौका भी फराहम करता है। आज की नशिस्त का वाहिद मकसद मुल्की खिदमात का एतराफ़ और उनकी शहदा की खिदमात का एतराफ़ और उनको खराज तहसीन पेश करना। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इन शहदा ने अपने लहू से तारीख़ रकम की और बेमिसाल बहादुरी, हौसले और फ़र्ज़ शनासी की नई मिसालें कायम की। हर साल 4 अगस्त को हम यहाँ इकट्ठे होने का जो मकसद है, इन लाजवाल कुर्बानियों को याद रखना और अपने नौजवान नस्ल को इस बात की तरगीब देना कि मुआशरों की आज़ादी, मुआशरों की तरक्की और पुरअमन फ़िज़ा इन अजीम अफराद की कुर्बानियों की मरहून मिन्नत है। शहदा और गाज़ी हमारा वो कीमती सरमाया है जिन्होंने क़याम अमन की खातिर अपनी ज़िंदगियाँ कुर्बान की। सर, 25वीं आइनी तरमीम के बाद सूबे के ना सिर्फ इंतज़ामी डायनामिक्स चेंज हुए हैं, बल्कि पुलिसिंग के पैटर्न्स भी चेंज हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के साथ अब कोई बफर जोन नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें अफ़गानिस्तान के 7 सूबों के साथ मुत्तसिल हैं, लिहाजा इसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा की पुलिसिंग के पैटर्न्स और चैलेंजेस भी उस तरह चेंज हो गए हैं। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन कराम, दहशतगर्दी का बुनियादी मकसद क्या है? बुनियादी मकसद रियासती इदारों और अवाम के दरमियान फासलों को बढ़ाना, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के जवानों की कुर्बानियों ने अवाम और पुलिस के दरमियान इन फासलों को मज़ीद कम कर दिया है। पाकिस्तान पुलिस की कुर्बानियों की दास्तान में खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की फहरिस्त काफ़ी तवील है। अब तक फ़राइज़ की अदायगी के दौरान खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के तमाम रैंक से 2080 ऑफिसर्स शहीद जबकि 2344 गाजी करार पाए। अब तक खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के तमाम अज़ला और यूनिट्स कुर्बानियों की लाजवाल दास्तान रकम कर चुके हैं। सर, कुर्बानियों की फ़हरिस्त में 367 कुर्बानियों के साथ पेशावर पुलिस सर फहरिस्त है, जबकि 234 कुर्बानियों के साथ डेरा इस्माइल खान और तीसरे नंबर पर बनू पुलिस है, जहां 234 कुर्बानियों के साथ तीसरे नंबर पर पुलिस खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने इस साल अमन व मान के क़याम के लिए 98 कीमती जानें जो हैं यहाँ के अमन को बरकरार रखने के लिए पेश की हैं। मैं यहाँ वज़ीर आला साहब की मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए हाज़रीन मजलिस को ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि
2080 شہداء میں 762 کا تعلق سر جنوبی اضلاع سے ہے، جہاں کی آپ نمائندگی کرتے ہیں، آپ پورے صوبے کے چیف منسٹر ہیں، لیکن لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہے، اور 36% جو شہداء ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ جنوبی اضلاع سے ہے۔ حاضرین مجلس، کے پی پولیس نے جہاں جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور قیام امن کے لیے فرائض کی ادائیگی کے لیے متحرک کردار ادا کیا، اسی طرح پچھلے سال پولیس پر سر 257 حملے ہوئے، جس میں سے 145 کو پسپا کیا، جبکہ جنوبی اضلاع میں 69 حملے پسپا کیے۔ رواں سال کے دوران پولیس پر 149 حملے ہوئے، جس میں سے 67 حملوں کو پسپا کیا گیا، جن میں سے 33 یعنی 48% جنوبی اضلاع کی پولیس نے پسپا کیے ہیں۔ معزز حاضرین مجلس، خیبر پختونخوا پولیس کے کانسٹیبل سے لے کر سینئر آفیسرز نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اس فہرست میں اپنا قوم کا سر فخر سے بلند کر کے امر ہو گئے، لیکن قربانیوں کی اس فہرست میں 1462 کانسٹیبلز نے اپنا حصہ ڈال کر یہ ثابت کیا کہ وطن کے دفاع کا ہر اول دستہ ہمارے جونیئر رینکس ہیں، جن کی ریاستی اور عوامی سطح پر مزید پذیرائی کی ضرورت ہے۔ سر، سیاسی قیادت کی تحفظ ہو، عام شہری کے جان و مال کی حفاظت ہو، بشمول پولیو ورکرز انتخابی سرگرمیوں کے دوران سیکیورٹی ڈیوٹیاں، عبادت گاہوں کی حفاظت، پریس کلب کی حفاظت، مذہبی تہواروں اور بینکوں کی حفاظت کے دوران پولیس کے جوانوں نے 2000 سے زائد جوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے معاشرے کو پرامن رکھنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ سر، شہداء کے خاندانوں کی فلاح و بہبود موجودہ انسپکٹر جنرل آف پولیس کی اولین ترجیح میں ہے۔ سال 2023 کے دوران شہداء کے لواحقین میں 1,38,50,00,000 روپے تقسیم کیے گئے، جبکہ رواں سال 2024 میں 98 کروڑ روپے تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ اسی طرح غازیوں کی فلاح و بہبود بھی ہماری اہم ترجیحات میں شامل ہیں۔ سال 2023 میں غازیوں کی فلاح و بہبود پر 4 کروڑ، جبکہ اس سال 1,21 کروڑ روپے خرچ کیے جا چکے ہیں۔ سر، پولیس کے morale کو بلند رکھنا نہ صرف حکومت وقت اور پولیس کی اعلیٰ قیادت کی ذمہ داری ہے، بلکہ عوامی سطح پر پولیس کا morale کو بلند رکھنے کی اشد ضرورت ہے۔ میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے حاضرین مجلس کی توجہ اس جانب مبذول کروانا چاہتا ہوں۔ مجھے کئی ملکوں میں جانے کا اتفاق ہوا جہاں پہ شہداء کی یادگاریں اور شہداء کی تقاریب پبلک اونرشپ میں ہوتی ہیں۔ یہ ہمارے ہاں پچھلے کئی سالوں سے سرکاری پیٹرنیج میں یا ہم اپنے محکمے کے لوگ اس کو اکٹھا کرتے ہیں۔ میری اپیل ہے میڈیا کے تھرو تمام خیبر پختونخوا کے لوگوں سے خصوصاً کہ وہ اس کو اون کریں، وہ ان تقریبات کو منعقد کریں اور ہمیں لے کر جائیں وہاں پہ، بجائے کہ ہم آپ لوگوں کو مہمان بنائیں۔ جب تک پبلک کی اونرشپ نہیں ہوگی تب تک جو ہے پولیس کی جو قربانیاں ہیں اس کی ایکنالجمنٹ صرف پھر سمبولک ویلیو جو ہے وہ رکھے گی۔ امید ہے کہ سول سوسائٹی کی تنظیمیں جو ہے جو میں نے عرض کی اس کے اوپر جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ کنسیڈر کریں گی اور پولیس کے morale کو بلند رکھنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گی۔ سر، آخر میں محترم وزیر اعلیٰ صاحب کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پولیسنگ کے معیار خصوصاً جنوبی اضلاع میں پولیس کے انفراسٹرکچر، موبیلٹی، جدید اسلحہ اور تربیت، ہمیں ان چیلنجز سے نبٹنے کے لیے آپ کی مزید معاونت کی درخواست ہے جو انسپکٹر جنرل اپنی کلمات میں آپ سے کریں گے۔ آپ کی ان سرپرستی سے ہم دہشت گردی کی اس جنگ میں مزید فعال کردار ادا کرنے کے ضرور قابل ہوں گے۔ میں شہداء کے لواحقین کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔ خیبر پختونخوا پولیس، پاکستان، تھینک یو۔